अस्सलामुअलैकुम। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि जब से ये दुनिया तख्लीक की गई है तब से लेकर अब तक तारीख़ इंसानी में बहुत सी ख़तरनाक और तबाहकुन जंगें देखी हैं। इन जंगों के मकासद चाहे कितने भी मुख्तलिफ क्यों ना हो, इनके नताइज हमेशा एक जैसे ही होते हैं, तबाही। हर तरफ तबाही ही तबाही होती है। कोई भी जंग तबाही और बर्बादी के सिवा कुछ भी नहीं देती। तारीख गवाह है कि दुनिया में ऐसी-ऐसी जंगें भी हुई हैं कि जो कई सालों तक जारी रही। महीनों तक महदूद रहने वाली जंगों के मुतालिक बहुत से वाक़ियात मिलते हैं। लेकिन क्या आपने कभी किसी ऐसी जंग के बारे में सुना है जो सिर्फ़ 38 मिनट तक ही चली और उसके बाद ख़त्म हो गई? इसे तारीख़ आलम की सबसे छोटी जंग के नाम से याद किया जाता है। ये जंग क्यों, कहाँ और कैसे लड़ी गई? इसमें कौन जीता और कौन हारा और इस जंग में कितना जानी और माली नुकसान हुआ। आज की इस वीडियो में हम आपको यही सब कुछ बताएंगे। ये जंग बरतानवी सल्तनत और मुस्लिम रियासत ज़िंजिबार के माबैन लड़ी गई। ज़िंजिबार एक छोटा सा जजीरा था जो अपने आज़ादाना हकूक रखता था। ये जजीरा 1650 में सल्तनत उस्मानिया का एक हिस्सा हुआ करता था, जो कि इस जजीरे से कहीं हज़ारों मील के फासले पर थी और इसके पास पुर्तगाल के राजा ने इस पर कब्जा करके हुक्मरानी करना शुरू कर दी। पुर्तगाल भी उस जगह से हज़ारों मील के फासले पर था। यही वजह थी कि ये दोनों सल्तनतों के हिस्सा होने के बावजूद जजीरे के खातिर ख्वाह तवज्जो ना दी गई, जिसके बाद इस जजीरे के बादशाह ने सल्तनत बरतानिया के साथ मुआहदा कर लिया और इसकी हुकूमत में चला गया। और इस मुआहदे के मुताबिक अगर इस जजीरे के बादशाह की मौत वाक़या हो जाती है तो सल्तनत बरतानिया की इजाज़त के बगैर कोई भी इसका राजा नहीं बन सकता था। इस आगाज़ में तो सब ठीक था। सल्तनत बरतानिया ने इस जज़ीरे के साथ काफ़ी दोस्ताना ताल्लुकात रखे और इनकी काफ़ी मदद भी की। मगर कुछ वक़्त गुज़रने के बाद जर्मनी भी इस जज़ीरे पर कब्ज़ा जमाने के लिए मैदान में आ गया, जिसकी वजह से इस जज़ीरे और सल्तनत बरतानिया के दरमियान मामलात काफ़ी हद तक ख़राब होते चले गए, क्योंकि ज़ंजिबार के एक तरफ बरतानिया और दूसरी तरफ जर्मनी आबाद था। लिहाजा बरतानवी हुकूमत ने ज़ंजिबार पर अपनी हुकूमत का ऐलान करके इसे अपने कब्ज़े में ले लिया। ज़ंजिबार पर हुकूमत तो बरतानवी सल्तनत की थी, लेकिन यहाँ के बादशाह का दिल जर्मनी के लिए धड़कता था और वो जर्मनी से अच्छे ताल्लुकात के लिए हमेशा कोशा रहता था। नाज़रीन, इसी दौरान इसी जज़ीरे पर हुकूमत करने वाले बादशाह की 25 अगस्त 1896 को मौत वाक़या हो गई। इनकी मौत के बाद बरतानवी हुकूमत को मौका मिल गया कि वो अपने सबसे वफ़ादार अमूद बिन मोहम्मद को इस रियासत का हुक्मरान बनाकर जर्मनी की हुकूमत को ज़ंजिबार से दूर रख सके, ताकि ये जज़ीरा बरतानवी हुकूमत के मातहत ही रहे। मगर इन मंसूबों पर इस वक़्त पानी फिर गया जब सुल्तान अमूद बिन मोहम्मद गज़न के खालिद बिन बरगश ने अपने 3000 सिपाहियों की मदद से इस जज़ीरे पर कब्ज़ा कर लिया और ख़ुद को यहाँ का हुक्मरान होने का ऐलान कर दिया। चूँकि ज़ंजिबार और बरतानवी सल्तनत के माबैन एक माहिदा था जिसके तहत कोई भी शख्स बरतानवी हुकूमत के मर्ज़ी के बग़ैर इस जज़ीरे पर हुकूमत नहीं कर सकता था। इसी बिना पर खालिद बिन बरगिश को बरतानवी हुकूमत की जानिब से एक हुक्मनामा जारी किया गया कि वो अपने साथियों को हुक्म दे कि वो हथियार छोड़ दें, वरना इन्हें निहायत ख़तरनाक अंजाम का सामना करना पड़ेगा। मुल्तानवी हुकूमत के इस जज़ीरे पर जो अपने ग़ुलाम को तसव्वुर करते हुए इस नागवार सलूक रखती थी। यही वजह थी कि बहुत सारे अफराद ने खालिद बिन बरगिश के साथ मिलकर बरतानी हुकूमत के ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद करते हुए जंग में इसकी मदद करने का भी ऐलान कर दिया। नाज़रीन, इस बरतानवी हुकूमत की जानिब से ज़ंजिबार की शाहिदें को छोड़ने का हुक्म मिलने का बावजूद जब खालिद बिन बरगिश ने हार ना मानी, तो बरतानवी हुकूमत ने 27 अगस्त की सुबह 9 बजे का वक्त दिया कि अगर तब तक उसने और उसके साथियों ने हथियार ना छोड़कर हार ना मानी, तो जज़ीरे पर हमला करके ज़बरदस्ती उससे हुकूमत छीन ली जाएगी। खालिद बिन बरगिश ने बरतानवी हुकूमत की कोई बात ना सुनी और कोई भी अपने सिपाहियों को हुक्म दिया कि महल को चारों जानिब से घेर लें और उन पर बरतानवी हुकूमत का भरपूर मुकाबला करेंगे। खालिद बिन बरगिश के सिपाहियों के साथ कुछ ऐसे अफराद भी मौजूद थे जिन्हें ज़बरदस्ती अपना ग़ुलाम बनाकर
جنگ کے لیے لایا گیا تھا۔ خالد بن برگش نے جب ہار نہیں مانی تو برطانوی حکومت نے اس سے جنگ کے لیے 3 کروز جنگی جہاز، 2 گن بوٹس اور 150 چھوٹی کشتیوں پر موجود سپاہیوں کا دستہ زنجبار کے ساحل پر لا کھڑا کر دیا۔ برطانوی حکومت کے پاس زنجباری فوجی بھی موجود تھے جو عمود بن محمد نے اس جنگ کے لیے دیے تھے تاکہ برطانوی فوجوں کی فتح ہونے کے بعد عمود بن محمد اس جگہ حکومت کر سکے۔ خالد بن برگش نے جب دیکھا اس کے ساحل پر برطانوی 1050 فوجی اسلحے کے ساتھ جنگ کے لیے کھڑے ہیں تو اس نے ہتھیار ڈالنے کی بجائے اپنے سپاہیوں سے کہا کہ ہماری تعداد 3000 ہے جبکہ ان کی تعداد ہم سے 2 گنا کم ہے، اس لیے یقینی طور پر فتح ہماری ہوگی۔ زنجبار کے ساحل پر کھڑی برطانوی فوج نے ایک مرتبہ پھر خالد بن برگش سے کہا کہ وہ ہار مان کر اپنی اور اپنے سپاہیوں کی جان بچا لے ورنہ برطانوی فوج اسے اور اس کے سپاہیوں کو تباہ و برباد کر دے گی۔ ادھر خالد نے ایک نہ سنی اور جنگ کے لیے تیار ہو گیا۔ چونکہ برطانوی حکومت نے خالد بن برگش کو 27 اگست کی صبح 9 بجے کا وقت دیا تھا کہ اگر اس وقت تک اس نے ہار نہ مانی اور شاہی گدی چھوڑ دیتا ہے تو اس کی جان بچ سکتی ہے، اور اگر ہوتا یہ ہے کہ یہ مملکت ختم ہو جاتی ہے۔ برطانوی فوج 9:02 پر اپنی توپوں کی مدد سے خالد بن برگش کے محل پر چاروں اطراف سے لگاتار گولوں کی برسات شروع کر دیتا ہے۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس کے 500 سپاہی موت کے گھاٹ اتر جاتے ہیں۔ پھر 9:02 پر ہونے والی شروع جنگ 9:40 پر ختم ہو گئی۔ صرف 38 منٹ میں یہ سلطان خالد بن برگش کا محل آگ کے شعلوں سے گھرا ہوا تھا اور اس کی فوج بھی پوری طریقے سے بکھر چکی تھی۔ محض 38 منٹ میں برطانوی فوج نے خالد بن برگش کی حکومت کی اینٹ سے اینٹ بجھا دی تھی اور اپنا نام تاریخ کی سب سے چھوٹی جنگ میں درج کروا دیا۔ اس جنگ میں جہاں سلطان خالد بن برگش کے 500 سپاہی اپنے جان سے گئے، وہیں دوسری جانب سے برطانوی فوج کا صرف ایک سپاہی معمولی سا زخمی ہوا۔ اس طرح بغیر کسی نقصان کے برطانوی حکومت نے زنجبار کو دوبارہ حاصل کر لیا اور جنگ میں اپنی ہار دیکھ کر سلطان خالد بن برگش جرمنی کی مدد سے محل سے فرار ہو گیا، اپنی جان بچانے میں کامیاب ہو گیا۔ جرمنی نے اب نہ صرف خالد برگش کو بچایا بلکہ ملک میں رہنے والے لوگوں کو جگہ بھی دی تاکہ برطانوی حکومت کے ہاتھ لگنے سے بچ سکے۔ برطانوی حکومت نے جیسے ہی زنجبار پر دوبارہ قبضہ کیا تو اس کا اقتدار اپنے سب سے بھروسے مند آدمی عمود بن محمد کے سپرد کر دیا۔ چونکہ جنگ کے دوران زنجبار پوری طریقے سے تباہ ہو چکا تھا تو لہٰذا سلطان عمود بن محمد نے اقتدار سنبھالنے کے بعد اس کی دوبارہ تعمیرات کروائیں اور ایک نئی حکومت کی بنیاد رکھی جو برطانوی حکومت کے ماتحت کام کرتی تھی۔ برطانوی حکومت نے اگلے 67 سال زنجبار پر حکومت کی۔ جنگ عظیم اول میں جب جرمنی نے برطانیہ پر حملہ کیا تو سلطان عمود بن محمد کو گرفتار کر کے قتل کر دیا۔ ناظرین، تو مسلسل 67 سال زنجبار پر حکومت کرنے کے بعد جنگ عظیم اول میں جب یہ جزیرہ جرمنی کے قبضے میں چلا گیا تو برطانوی حکومت نے ہوائی جہازوں کی گولہ باری سے اسے مکمل طور پر تباہ و برباد کر دیا۔ دنیا آج بھی اس کی تباہی کو بھول نہیں سکی۔ اس بمباری میں 3000 گھر اور ان گنت انسانی جانوں چلی گئیں۔ یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ جنگوں کے نتیجے میں بے دریغ انسانی جانوں کا ضیاع ہوتا ہے، لاکھوں افراد مارے جاتے ہیں، عورتیں، بیوہ اور بچے یتیم ہو جاتے ہیں، ملکوں میں قہر پیدا ہوتا ہے اور صدیوں تک اس سالماندگی یہ ان کا مقدر بن جاتی ہے، اور ایسے ہی انسانی تاریخ میں ہوتا چلا آیا ہے۔ جب جب بڑی جنگیں ہوئی ہیں ان کے نتیجے میں تباہی کی صورت میں سامنے آئی ہیں۔ اسی وجہ سے مثبت سوچ رکھنے والے ممالک اور عالمی ادارے بھی جنگوں سے اجتناب کرتے ہیں اور امن کا پیغام دیتے ہیں، اور یہی اصل انسانیت ہے۔ جنگ تو نام کی تباہی کا ہے، لہٰذا دنیا بھر کے حکمرانوں کو اس کبھی کا حرکت سے بچنا چاہیے، اور امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور اگر آپ اس طرح کی مزید دلچسپ اور معلوماتی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور اگر آپ کوئی فرمائشی ویڈیو چاہتے ہیں تو وہ ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے۔